बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहिम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलुहु। हकीकत सब्र से चल रही है बात। हज़रत औलिया में और इंसानों में उसकी किस्में, और हम लोग काफ़ी तफसील से बयान करते हुए आ गए हैं। कामिलीन किसको कहते हैं कि जिसके सारी क़ुव्वत बैलेंस हो जाती हैं और वो अल्लाह की मोहब्बत और इताअत में 24 घंटे हर आन और हर वक़्त उसमें इन्हिमाक में रहते हैं। उनके उसर और युस्र में और हवादिस में भी मामूलात मुतासिर नहीं होते। अब उन कामिलीन में भी ये चूँकि दुनिया की हर चीज़ तदरीजन है, बच्चे जो है छोटा सा पैदा होता है फिर 6 फुट एक दम नहीं हो जाता, 20-25 साल लगते हैं। इसी तरह बातनी और रूहानी मदारिज में भी मबादी या मुब्तदी के प्राइमरी जिसको कहते हैं, और मुतवस्सित और मुंतही, ये 3 इस्तिलाह उसमें भी होती हैं। हमारे जो मदारस में पढ़ाई जाती है इसको बुज़ुर्गान दीन मबादी कहते हैं कि बिल्कुल इब्तदाई चीज़ है और किताबें से जो हासिल होता है, और मकासद जो है वो आमाल हैं। फिर उसमें भी आमाल में हज़रत अब उसकी तफसील बता रहे हैं। अब समझे कि यहाँ क्लोरोफार्म क्या चीज़ है। एनेस्थीसिया जो आजकल कहते हैं कि ऑपरेशन के वक्त दिया जाता है, तो हाल बता रहे हैं कि जो जिनकी सारी सेंसेस काम कर रही होती है और उसमें वो मुस्तकीम रहते हैं, मुतासिर नहीं होती, ये साहिब मकाम होते, कमाल वाले होते हैं। जो उसमें असबाब को भी तर्क कर दें और उसका जो है गम का इजहार भी न हो, और तो इनको ग़ल्ब हाल कहते, साहिब हाल कहते हैं। अब समझिए कि यहाँ क्लोरोफार्म क्या चीज़ है। वो ग़ल्ब हाल है जिससे बाज़ दफ़ा एहसास मुअत्तल हो जाता है। अंबिया औलिया कामिलीन, ये चूँकि इंसानियत में टॉप मोस्ट तबका है, ये कामिलीन, ये मुंतही हज़रात का, पर ऐसा ग़ल्ब हाल नहीं होता। अगर होता है तो शाज़ व नादिर होता है। अक्सर मुतवस्सितीन सुलूक पर ग़ल्ब हाल ज़्यादा होता है। जो मिडल में होते हैं उनको ये वाक़या ज़्यादा पेश आते हैं। ग़र्ज़ लिनब्लुवन्नकुम में इस तरह भी इशारा है कि कामिलीन पर तभी रंज जो कुल्फ़त का असर होता है कि उनके ऊपर, जैसे कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम पीछे पढ़ रहे हैं, इन्न बिफ़राक़िक या इब्राहीम लमहज़ूनून, उसका होता है। और इस वजह से नागवार वाक़यात में उनके लिए इम्तिहान और इब्तिला है। और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़े से इस इशारे की तईद हो गई। इस तकरीर से ये बात तो मालूम हो गई कि इस वक्त मुझको असल मकसूद तकलील आमाल के ज़रर पर तंबीह करना है कि जो गम और सदमे के हालात में जो उनसे आमाल छूट जाते हैं, कम हो जाते हैं, या अगर पूरे नहीं छूटते तो कम हो जाते, उस पर मुतवज्जह तंबीह करना है, वार्न करना है कि, और ये इब्तिला मंजूर है कि बाज़ दफ़ा जो किसी सबब से हम लोग मामूलात साबिक़ा में कोताही करने लगते हैं, ये हालत ख़तरनाक और काबिल इस्लाह है। ताय्युन मज़मून से मालूम हो गया होगा कि ये मज़मून कुछ इस आयत के साथ ख़ास नहीं, बल्कि इसका बयान करीब करीब हर आयत में मौजूद है।
کیونکہ قرآن میں جا بجا استقامت علی الاعمال کی تاکید ہے، احادیث میں بھی اس سے بھری ہوئی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد ہے استقیموا ولن تحصوا، استقامت اختیار کرو گنتی نہ کیا کرو۔ مسند امام احمد کی روایت حضرت نے جمع کیا اور مشکات المصابیح میں بھی، اور ارشاد ہے ان احب الاعمال الی اللہ ما دیم علیہ، اللہ کے نزدیک محبوب اعمال وہ ہے جن پر مدامت کیجیے، ہمیشہ کی ہو۔ یہ صحیح مسلم میں صلاۃ المسافرین اسی کے باب سے حضرت۔ مگر تعین آیت کی وجہ یہ ہوئی کہ آج کل مسلمانوں پر مصائب کا چاروں طرف سے ہجوم ہے، اور بالخصوص اس موجودہ دور میں حضرت کی اور یہ جو محققین کی باتیں، اسی طرح علامہ اقبال کے اشعار کو دیکھیں کہ جیسے ابھی ان حالات کو دیکھ کے انہوں نے کہا ہونا، تو یہی حضرت کا، ان حضرات کی شان ہوتی ہے مجددین اور کاملین کی، کہ ایسے لگتے کہ جیسے آج کے حالات کو دیکھ کے انہوں نے بیان کیا ہوا۔ آج کے مسلمانوں پر مصائب کا چار طرف سے ہجوم ہے۔ یہ مہینہ بھی محرم کا ہے، حضرت کے نے جب یہ بیان فرمایا تو محرم تھا۔ جو مصیبت کا زمانہ مشہور ہے، جس کا منشا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ ورضی ان من کی شہادت کا واقعہ حائلہ ہے، جو در حقیقت ایک صدمہ جان کا ہے کہ جو بہت پریشان کن ہے، مگر جہالت کے سبب ہم لوگوں نے اس میں حدود سے تجاوز کر لیے ہیں، جس کا اثر تو یہ ہے ہوا کہ لوگوں نے اس زمانے میں نکاح شادی کو ناگوار اور مکروہ سمجھ لیا۔ حالانکہ اس زمانے میں حضرت کی خاندان میں شادیاں ہوئیں حسین رضی اللہ عنہ کی، چنانچہ ہمارے ایک عزیز کی شادی ذوالحجہ کی 30 تاریخ کو قرار پائی تھی، جس میں محرم کی چاند کی رات ہونا تو متیقن تھا، اور یہ بھی احتمال تھا کہ شاید کسی جگہ آج ہی محرم کی پہلی ہو۔ تو لڑکی کے ولی کو یہ بات بہت ناگوار ہوئی کہ تاریخ شادی کے لیے بھلا یہی دن رہ گیا تھا، مگر انہوں نے اتنا کرم کیا کہ شادی میں گو خود شریک نہیں ہوئے، لیکن اجازت نکاح دے دی، اور اپنی طرف سے اپنے ماموں صاحب کو بھیج دیا۔ ہم نے کہا کہ اس خیال کو توڑنا چاہیے۔ اس دن نکاح کیا، مگر کئی سال تک مستورات کو، عورتوں خواتین کو فکر رہا کہ دیکھیے کوئی ناگوار بات نہ پیش آ جائے۔ اگر لڑکی کا ذرا بھی کان گرم ہوا تو اس کے ولی یہی کہیں گے کہ اس تاریخ میں نکاح ہونے کی نحوست ہے، مگر بحمدللہ کوئی ناگوار بات پیش نہ آئی، اور دونوں میاں بیوی خوش و خرم ہیں، صاحب اولاد بھی ہیں۔ حق تعالیٰ نے کھلی آنکھوں کو دکھلا دیا کہ عوام کا ان زمانے کے متعلق یہ خیال بالکل غلط ہے، اور اب تو اور زیادہ بڑھ گئی ہے، اور یہ جو موجودہ لہروں میں پھر بات قتل و قتال تک پہنچ گئی ہے۔ الامان والحفیظ نصوص میں جا بجا اس کی تصریح ہے کہ نحوست و سعادت کا سبب زمانہ وغیرہ نہیں ہے، نہ کوئی دن منحوس ہے، نہ کوئی مہینہ، نہ کسی مکان میں نحوست ہے، نہ کسی انسان میں، بلکہ اصل نحوست اعمال معصیت میں ہے، گناہوں میں ہے۔ مگر انہوں افسوس اس نحوست سے اجتناب کا کسی کو اہتمام نہیں، بلکہ خود بخود اپنے ساتھ لپیٹتے ہیں۔
حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.